अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मैं आपका टीचर रियाज अहमद। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे। चलो अब हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, आज हमारा मौजू है बोर के लड्डू, जो एक ड्रामा है और आपके नसाबी किताब उर्दू में मौजूद है। प्यारे बच्चों, यह लड्डू जो है, यह बोर के लड्डू जो है, यह बोसी और खांड को मिलाकर बनाया गया एक लड्डू होता है। यानी सिर्फ धोखा होता है और फरेब होता है। एक मसल भी है, एक कहावत भी है कि बोर के लड्डू खाए तो पछताए और न खाए तो भी पछताए। यानी वो काम जिसके करने पर अफसोस हो और न करने पर हसरत। प्यारे बच्चों, जहाँ तक इस ड्रामे का ताल्लुक है, इस ड्रामे में काम करने वाले तीन अहम किरदार हैं। पहला, लकड़हारा। वो सीधा साधा और बेवकूफ़ किस्म का आदमी होता है। लकड़हारे की बीवी, वो एक बदमिजाज औरत होती है। और एक बूढ़ा आदमी। होता क्या है, लकड़हारा लकड़हारे का मामूल था, वो रोज़ जंगल में जाकर लकड़ियाँ काटता था और इसी से घर का गुजारा चलाता था। घर में हमेशा रुपये पैसे की तंगी रहती थी, जिस पर उसकी बीवी उससे हर वक्त लड़ती झगड़ती रहती थी और इसको कामचोर निकम्मा कहती थी। प्यारे बच्चों, एक रोज़ क्या होता है, एक रोज़ लकड़हारा जब जंगल से घर वापस आता है, उसके पाँव मेले होते हैं, उनमें कीचड़ लगी हुई होती है। वो इसी तरह घर के अंदर दाखिल होता है, जिस पर मियाँ बीवी में झगड़ा हो जाता है। लकड़हारे को बीवी के रवैये पर बहुत गुस्सा आता है और वो लकड़ियों का गट्ठा फर्श के बीच बीच पटक देता है। अब बीवी जल्दी आने का सबब पूछने लगती है कि आप आज जल्दी क्यों आ गए, इसकी वजह क्या है। इस पर लकड़हारा उसे एक अजीब माजरा बयान करता है। लकड़हारा उसे कहता है कि आज जंगल में यूं ही मैंने एक बड़े बरगद के पेड़ को काटने के लिए कुल्हाड़ी उठाई तो एक डरावनी आवाज़ से सारा जंगल गूंज उठा। वो अल्फाज ये थे, वो आवाज़ ये थी कि मुझे न काटो, मैं तुम्हें इनाम दूंगा। ऐसा सुनते ही मैं भाग खड़ा हुआ और घर में आकर दम लिया। यही वजह है कि मैं आज जल्दी घर आया। बीवी ने फिर शिकायत की कि इनाम क्यों न लाया, इनाम क्यों नहीं लाया। इसके जवाब में लकड़हारा कहता है कि जान बची तो लाखों पाए। बीवी को बहुत गुस्सा आता है और अपने शौहर को कामचोर और निकटो वगैरह का ताना देने लगती है। इसी असना में बाहर से किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे को देखते रहे और कोई भी दरवाज़ा खोलने की नहीं जाता है। लेकिन दरवाज़ा खटखटाने वाले ने जो ही आवाज़ दी कि मैं लकड़हारे के लिए इनाम लेकर आया हूँ, तो दोनों के कान खड़े हो गए। दोनों मियाँ बीवी दरवाजे की तरफ दौड़ पड़े। दरवाज़ा खोल कर देखा कि एक सब्ज़ रंग का लिबास कपड़ा पहने हुए एक बुज़ुर्ग आदमी खड़ा है। यह आदमी उनसे कहने लगा कि जंगल के बादशाह का हुक्म है कि वो लकड़हारे से बहुत खुश हुआ, इसे लकड़हारे के लिए इनाम भेजा है। इनाम यह है कि लकड़हारा जो भी कोई 3 मुरादें मांगे, इनकी वो मुरादें पूरी की जाएंगी। लकड़हारे की बीवी जिद करने लगी कि रुपये पैसे और ऐसे हमसाया मांगे जाएं जो हमारी दौलत देख देख कर जले। लेकिन इसकी एक ख्वाहिश पूरी नहीं होती, क्योंकि इनाम लकड़हारे को मिला है, वो जो मांगेगा वही मिलेगा। लेकिन लकड़हारा वो बेचारा भूखा था, वो
بار بار کھانے کی چیزیں مانگنے کی ضد کرتا رہا، لیکن بیوی اسے مال و دولت کے علاوہ اور کچھ کہنے سے منع کرتی ہے۔ آخر کار لکڑہارا ایک بور کا لڈو مانگتا ہے اور فوراً سے اس کے ہاتھ میں ایک گرما گرم لڈو آ جاتا ہے۔ بیوی کو اس کی بیوقوفی پر بہت غصہ آتا ہے اور اس کو کوستی ہے کہ ہائے، تم نے ایک مراد یوں ہی ضائع کر دی۔ وہ لکڑہارے سے لڈو چھین کر اس بوڑھے آدمی کو واپس دینے کے لیے باہر جاتی ہے اور اس بوڑھے آدمی کو زور زور سے پکارنے لگتی ہے۔ لکڑہارا اپنی بیوی سے بار بار کہتا ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے، لڈو مجھے واپس کر دو، لیکن جب اس نے اس کی ایک نہ سنی تو پھر کیا ہوا؟ تو تنگ آ کر لکڑہارے نے یہ مراد مانگی کہ یہ لڈو اس کی بیوی کی ناک سے چپک جائے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ فوراً ایسا ہی ہوتا ہے پیارے بچوں، فوراً ایسا ہی ہوتا ہے کہ یہ لڈو اس کی بیوی کی ناک سے چپک جاتا ہے، اور وہ اس طرح چپک جاتا ہے کہ لاکھ کوشش کرنے کے باوجود بھی یہ لڈو اس کی ناک سے نہیں اترتا۔ اب کیا کرتے کیا؟ اب وہ روتے روتے اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ کسی طرح میری ناک سے یہ بلا ہٹا دو، مجھے کچھ نہیں چاہے، صرف اس لڈو کو مہربانی کر کے میری ناک سے اتارنے کی مراد مانگے۔ بہرحال کیا ہوتا ہے؟ لکڑہارا مراد مانگتا ہے اور اس طرح اس کی بیوی کی ناک سے وہ بور کا جو لڈو ہوتا ہے وہ اتر جاتا ہے۔ اس طرح کیا ہوتا ہے؟ اس طرح لکڑہارے کی بیوقوفی اور بیوی کی ضد اور لالچ کی وجہ سے لکڑہارے کی تینوں مرادیں ضائع ہو جاتی ہیں اور وہ امیر بنتے بنتے رہ جاتے ہیں۔ تب کیا آتا ہے؟ تب وہ پھر سے وہ بزرگ آدمی ایک مرتبہ پھر نمودار ہوتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ دنیا میں صرف ایک ہی چیز حاصل کرنے کے قابل ہے، اور وہ ہے دل کی خوشی، جو ضروری نہیں ہے کہ صرف روپے پیسے سے حاصل ہو۔ وہ لکڑہارے اور اس کی بیوی سے کہتا ہے اگر تم نے خوشی مانگی ہوتی تو آج تمہارے پاس سب کچھ ہوتا۔ اس طرح ڈرامہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ اس ڈرامے سے ہمیں کیا سبق حاصل ہوتا ہے؟ ایک طرف اس ڈرامے میں یہ بتایا گیا ہے کہ پیڑ پودے ماحول کے لیے اتنے ہی ضروری ہے جتنے کہ حیوانات۔ پیڑ پودے ماحول کے توازن کو برقرار رکھنے میں اہم رول ادا کرتے ہیں۔ پیڑوں کو اندھا دھند کاٹنے سے یہ توازن بگڑ جاتا ہے اور ماحول میں آلودگی بڑھ جاتی ہے، موسم پر برا اثر پڑتا ہے۔ اسی طرح انسان کی زندگی پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ درخت نہ ہو تو انسان کا زندہ رہنا ناممکن بن جائے گا۔ دوسری طرف یہ بھی بتایا گیا ہے کہ انسان کے لیے سب سے بڑی دولت خوشی، مسرت اور دل کا سکون ہے۔ پیارے بچوں، مجھے امید ہے آپ کو یہ اچھی طرح سمجھ میں آیا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔